सेटिंग करवा रहा है, हमारी भाई को वीडियो बना ले, तस्वीरें बना ले। कैमरामैन का काम नहीं है कि अपना जनों को लोगों को ब्रीफ करे। आप अपनी ड्यूटी करें, वो अपनी ड्यूटी करेंगे। जी जी, वो पीडीसी वालों का काम है। आप अपनी वीडियो बनाएं ताकि हम जो है ना आईजी साहब तक भी, शेर अली साहब तक भी, कमांडेंट साहब तक भी और डिप्टी कमांडेंट साहब तक भी अपना मैसेज पहुंचाएं। और सिर्फ इन तक मैसेज नहीं है, ये जो मैसेज दे रहा हूं इस वीडियो में जो है वो YouTube पर मैसेज जाएगा, एडिटिंग होकर वो आप तक ही मैसेज जाएगा। आपकी यादें भी इसमें होंगी, अशरफ साहब की यादें भी होंगी, बंगल सही साहब की यादें भी इसमें मौजूद होंगी। तो जो है वो कैमरामैनों से मेहरबानी है कि वो नवाज साहब से रिक्वेस्ट की हुई है। नवाज साहब, नवाज का मतलब तो वैसे ही अपना जो है ना दिल नवाज होता है। तो हमारे आज के दिल नवाज बने में तो बल्कि ये कल के नवाज है, मेहरबानी, दिलों के बादशाह हैं जी। तो ये दिलों के बादशाह हैं, तो फिर हमें जो है ना ये आगे तक जो पहुंचाएंगे। अगर नवाज साहब में आगे तक न पहुंचाएं तो हम फिर कल भाई ये मैसेज जो है यहाँ खत्म हो जाएगा। सो इंटरनल हाइजीन के अंदर जो है आपकी सेहत है, और सेहत है तो सब कुछ है। तो कुछ चीजें मैं आपसे शेयर करूंगा जो मैंने याद की हैं, और मेरा तो दिन का काम है, यानी मैं जो है एक मैसेज देता हूँ। हजारों मेरे लेक्चर्स हैं यूट्यूब पर, तिब्बे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, सेहत पर, अमराज पर, बीमारियों पर जो है, और मैंने अल्लाह ताला की नेमतों से इलाज बताया। हमारी बॉडी को ना बहुत सारी चीजें चाहिए, जैसे कैल्शियम चाहिए, आयरन चाहिए, मैग्नीशियम चाहिए, सोडियम चाहिए, कैल्शियम, आयरन, मैग्नीशियम, सोडियम, पोटाशियम, सिलिकॉन, कैरोटीन, सल्फर, फास्फोरस, जिंक, कॉपर, क्लोराइड, मोलिब्डेनम, सिलीनियम, मैंगनीज, आयोडीन, क्रोमियम, निकल, वैनाडियम, कोबाल्ट, ये सारी चीजें हमारी बॉडी को चाहिए। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि पर्सनल हाइजीन में जो इंटरनल हाइजीन है वो आपको कौन सी चीजों की जरूरत है। जैसे विटामिन हैं, विटामिन से हमारी बॉडी को चाहिए, विटामिन ए चाहिए, विटामिन B1 चाहिए जिसे थायामिन कहते हैं, विटामिन B2 चाहिए जिसे रिबोफ्लाविन कहते हैं, विटामिन B3 चाहिए जिसे नायासिन कहते हैं, विटामिन B5 चाहिए जिसे पैंटोथेनिक एसिड कहते हैं, विटामिन B6 चाहिए जिसे पायरिक ऑक्सीजन कहते हैं, विटामिन B7 चाहिए जिसे बायोटीन कहते हैं, विटामिन B9 चाहिए जिसे फोलेट कहते हैं, फोलेट एसिड कहते हैं, विटामिन B12 चाहिए जिसे अपना जो है ना कोबालामिन कहते हैं, विटामिन C चाहिए, विटामिन D चाहिए, विटामिन C जिसे अस्कॉर्बिक एसिड भी कहते हैं, विटामिन D, और फिर विटामिन E, और फिर विटामिन K। फिर उसके बाद जिंक पे बात करेंगे, फिर कैल्शियम पे बात करेंगे, फिर उसके बाद प्रोटीन पे बात करेंगे, फिर जो है हम जो है कार्बोहाइड्रेट पे बात करेंगे, फिर हम शुगर पे बात करेंगे, शुगर जो हमारी बॉडी को रोजाना कितनी चाहिए। तो आज मैं आपको सारा डाइट प्लान जो है, सारा खुराक का वो निजाम बताऊंगा कि हमारी बॉडी को किन चीजों की कब जरूरत होती है। आपको सारा डाइट प्लान जो है सिर्फ 25 मिनट के अंदर बता दूंगा, और 25 मिनट की जो वीडियो बनेगी फिर आईजी साहब से लेकर तमाम DIG जो मेरे पास इस नंबर में मौजूद हैं, तकरीबन 1.5 लाख बंदा मौजूद है। और मुझे पता है, एक बड़ा जुमला बड़ी जुर्रत से कहता हूँ कि मैं पंजाब पुलिस में भी जाता हूँ, बाकी फोर्सेस में भी जाता हूँ। मेरी हौसला अफजाई कीजिएगा, अगर अच्छा लगे तो फिर सारे जो है तालियां भी बजाइएगा कि सबसे अच्छी फोर्स जो है, सबसे अच्छी फोर्स पाकिस्तान में जो है ईस्टर्न बलूचिस्तान पुलिस फोर्स है। बड़ी जुर्रत है। बलूचिस्तान पुलिस is the best police in Pakistan. बलूचिस्तान पुलिस is the best police in Pakistan. मैं बलूचिस्तान पुलिस से अपना रिश्ता जो है मुंसलिक कर चुका हूँ, वो 2019 से कर चुका हूँ, और बलूचिस्तान पुलिस के लोग मुझसे बहुत मोहब्बत करते हैं। इसमें बलूचिस्तान पुलिस के भी सैकड़ों लोग जो हैं मेरे व्हाट्सएप नंबर पर मौजूद हैं, जो रोजाना मेरी वीडियोस देखते हैं। बाशमूल मलिक सलीम लाड़ी साहब के, बाशमूल महेशर साहब के, बाशमूल जो है मुनीर अहमद शेख साहब के, ये सारे लोग जो हैं मेरे साथ अटैच हैं, मुझे अप्रिशिएट करते हैं, मेरी हौसला अफजाई करते हैं।
تو بات ہو رہی تھی پرسنل ہائیجین پر. صحت سب سے بڑی تعلیم ہے. ایک دینی تعلیم ہے, دوسرا دنیاوی تعلیم ہے, اور تیسرا سب سے بڑی جو تعلیم ہے وہ آپ کی صحت. ایک مرتبہ حضرت موسیٰ علیہ السلام صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ سے پوچھا کہ اگر آپ کا کوئی اللہ ہوتا تو آپ اس سے کیا مانگتے؟ تو ہمارے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اگر میرا بھی کوئی رب ہوتا تو میں اس سے صحت مانگتا. میں اس سے صحت مانگتا. صحت کتنی بڑی دولت ہے. صحت سے سارے معاملات ہیں. تو بات کرتے ہیں وٹامن اے ہماری جسم کے اندر کم ہوتا ہے. وٹامن اے آپ کو چاہیے کتنا؟ وٹامن اے جو ہے آپ کو چاہیے 900 مائکرو گرام. 900 یعنی 1000 مائکرو گرام میں 1 گرام بنتا ہے. 1000 ملی گرام میں 1 گرام بنتا ہے. اور 1,00,000 مائکرو گرام ہو تو 1 گرام بنتا ہے. اور 28.50 گرام ہو تو 1 اونس بنتا ہے. اور 1000 گرام ہو تو 1 کلو گرام بنتا ہے. تو ہماری باڈی کو 900 مائکرو گرام چاہیے وٹامن اے. وٹامن اچھا اب دوسرا بتا دوں, وٹامنز اینڈ منرلز آر بوسٹ انزائم. وٹامنز اور منرلز جو ہیں ہماری باڈی کو طاقت دیتے ہیں, ہماری باڈی کے لیے بہت ضروری ہیں. وٹامنز ہمارے جسم میں کام کیا کرتے ہیں, معدنیات ہمارے جسم میں کام کیا کرتے ہیں, ہمارے نظام کو بہتر کرتے ہیں, ہڈیوں کو جوڑتے ہیں, سیلولر کے نقصان کی مرمت کرتے ہیں, اور جو ہے خون کو جمنے میں مدد کرتے ہیں, خون کو اعتدال پر رکھتے ہیں, بلڈ پریشر کو اعتدال پر رکھتے ہیں, انفیکشن سے بچاتے ہیں, بیکٹیریا وائرس سے لڑنے کی صلاحیت رکھتے ہیں, امیون سسٹم کو بہتر رکھتے ہیں وٹامنز اور معدنیات. اور جو ہے آپ کا جو ہے انسانی جسم جو ہے اس کے خلاف لڑنے کی مزاحمت کرتے ہیں. وٹامنز اور معدنیات کے سینکڑوں کام ہیں, جن میں سے چند ایک بتاتا ہوں. اگر آپ کو وٹامنز کی کمی ہو, سپوز دیٹ وٹامن اے کی کمی آپ کو ہے, تو پھر آپ کو نائٹ بلائنڈنس, اندھاپن, آنکھوں کی بیماریاں, سکن پرابلم, چائلڈ گروتھ, نائٹ پرابلم, سکن پرابلم, جلد کے امراض, برتھ ڈیفیکٹس اور امیون سسٹم, یہ 4 جو ہے وٹامن اے کی کمی ہو. وٹامن اے میں کون سی چیزیں ہیں؟ پہلے نمبر پر 900 مائکرو گرام وٹامن اے آپ کی باڈی کو لانا چاہیے. جی وٹامن اے میں جو ہے گوشت ہے, پتوں والی سبزی ہے, گاجر ہے, میٹھا آلو ہے, کدو ہے, آم, گرما اور لال مرچ, یہ وٹامن اے کا سورس ہے. اب اس میں امرود بھی آتا ہے, وہ بھی وٹامن اے کا سورس ہے. ناشپاتی ہے, وہ بھی وٹامن اے کا سورس ہے. پپیتا ہے, وہ بھی وٹامن اے کا سورس ہے. اب وٹامن بی جو ہے, وٹامن بی is actually a group of several vitamins that are essential for various bodily function. وٹامن بی جو ہے دراصل کئی وٹامن کا ایک گروپ ہے جو مختلف جسمانی افعال سر انجام دیتا ہے. وٹامن بی جیسے 1 ہے, وٹامن بی 1 جسے تھیامین کہتے ہیں. وٹامن بی 1 جو ہمیں چاہیے 1.2 ملی گرام. وٹامن بی کی جب کمی ہوگی تو ہمیں جو ہے سب سے پہلے ریپڈ ویٹ لاس, تیزی سے بدن میں کمی, انلارج ہارٹ, دل کا بڑھ جانا, وٹامن بی کی کمی سے ہوتا ہے. اور اس کے علاوہ جو ہے فٹیگ, ویکنیس, irritability, loss of appetite, nerve damage, یہ وٹامن اے کی کمی سے ہوتا ہے. یعنی تھکاوٹ, کمزوری, سستی, چچڑا پن اور پٹھوں کی کمزوری وٹامن اے کی, وٹامن بی 1 کی کمی سے ہوتا ہے. وٹامن بی 2 جو ہے جسے ریبوفلاوین کہتے ہیں, یہ ہمیں چاہیے 1.3 ملی گرام. اس کی کمی ہوگی تو کریک لپس,